दहशत। किस्त नंबर 124 124। तुम किसके लिए काम कर रहे हो? सफ़ेद बालों वाले की तरफ बैठा हुआ एक मोटा सा आदमी बोला। किसी के लिए नहीं, मैंने इत्मीनान से जवाब दिया। हुमायूं मिर्ज़ा पुरख्याल अंदाज में बोला। मेरा ख्याल था कि तुम अपने आप को तकलीफ में मुब्तला किए बगैर ही सब कुछ बता दोगे, मगर लग रहा है कि मेरा ख्याल गलत था। यहाँ तुम्हारा किस तंजीम या ग्रुप से ताल्लुक़ है? सफ़ेद बालों वाले ने सवाल किया। किसी से भी नहीं, मैंने जवाब दिया। तुम इस गांव में क्या कर रहे थे? सफ़ेद बालों वाले ने पूछा। वहाँ तो मुझे वो अंग्रेज़ ले गया था। मैंने जानबूझकर अल्बर्ट के लिए अंग्रेज़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तुम उसे कैसे जानते हो? सफ़ेद बालों वाले की आंखें चमकने लगी। मैं उसे जानता नहीं हूँ, वो तो मुझे सरे राह मिल गया था। कहने लगा, मुझे यहाँ की मुकामी ज़ुबान नहीं आती, मुझे एक आदमी से बहुत ज़रूरी काम है, आप मेरी हेल्प कर दें। मेरे मुलाजमिन मुकामी ज़ुबान तो जानते हैं मगर इंग्लिश नहीं जानते। इस आदमी से मुझे तफसील से बात करना है। अगर आपको तकलीफ़ ना हो तो मेरे साथ चले। मैंने फौरी तौर पर एक कहानी कर ली। फिर क्या बात हुई? सफ़ेद बालों वाले ने पूछा, मगर उसके लहजे में अब वो करख्तगी नहीं थी। फिर वो मुझे अपने साथ गाड़ी में बिठाकर उस गांव में ले गया। वहाँ उसे किसी गिरधारी से मिलना था और वो किसी दस्तावेज़ के सौदे पर बात कर रहे थे। कौन गिरधारी? हुमायूं मिर्ज़ा ने जल्दी से पूछा। मैं उसे नहीं जानता, मैंने जवाब दिया। फिर वहाँ दो आदमी और आ गए। दोनों बेहतरीन इंग्लिश बोल रहे थे। मैंने विनोद पांडे और तैमूर के हुलिये इन्हें बताए। गिरधारी ने कहा कि मैंने अपने दोस्त प्रकाश को भी बुलाया लिया था ताकि हमें बातचीत करने में आसानी हो। प्रकाश ही उस दूसरे आदमी को अपने साथ लाया था, मगर वो बातचीत के वक्त मौजूद नहीं था। इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी थी। इस गैर मुल्की ने कहा था कि इस डील में जितने कम लोग इन्वॉल्व हों इतना ही अच्छा है। मुझे भी इन लोगों ने दूसरे कमरे में भेज दिया था। बोलते रहो, सफ़ेद बालों वाला तंज़िया अंदाज में बोला। अच्छी खासी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। फिर पहले तो वो लोग आहिस्ता आहिस्ता बातचीत करते रहे, फिर इनमें से किसी बात पर झगड़ा होने लगा। आखिर में बात मार पीट तक आ गई। मैं भागकर दूसरे कमरे में पहुंचा तो इस गैर मुल्की ने गिरधारी के दोस्त प्रकाश को बांध रखा था और रिवॉल्वर हाथ में लिए खड़ा था। मैंने बेखबरी में उसे दबोच लिया और प्रकाश के दोस्त की मदद से उसे भी बांध दिया। प्रकाश ने बताया कि गिरधारी वहां से कहीं भाग गया है। मैं अभी उससे तफसील पूछ ही रहा था कि पुलिस आ गई। बस ये है तमाम तफसील। मैंने बात ख़त्म करके तवील सांस लिया। वेरी गुड मिस्टर कामरान, सफ़ेद बालों वाला बोला। तुम अगर फिल्म स्टोरी से के लिए राइटर बन जाओ तो एक एक फिल्म के लाखों कमाओगे। ख्वाह मुखा अपना टैलेंट ज़ाया कर रहे हो। फिर वो हुमायूं मिर्ज़ा से मुखातब हुआ। मिस्टर मिर्ज़ा, सुबह तक इसकी ज़ुबान से हकीकत सुनना चाहता हूँ। ओके सर, हुमायूं मिर्ज़ा ने मुस्तैदी से जवाब दिया और मीटिंग बर्खास्त हो गई। फिर मुझे एक ऐसे इलाका में पहुंचा दिया गया जहां मुख्तलिफ किस्म के आलाते तशद्दुद बड़े थे। नुकीली कीलों वाले तख्ते, जंजीरें, बाल्टियाँ, डंडे, रस्सियाँ और इलेक्ट्रिक शाख पहुंचाने के आलात वगैरह। तकरीबन 1 घंटे बाद 4 तनोमंद कांस्टेबल के साथ हुमायूं मिर्ज़ा इस टार्चर सेल में दाखिल हुआ। उसके तेवर भी मुझे बहुत ख़तरनाक नज़र आ रहे थे। उसके साथ आने वालों के चेहरों से भी दहशत टपक रही थी। उसके कपड़े उतारो, हुमायूं मिर्ज़ा ने अपने महतहतों को हुक्म दिया। अचानक वो चारों मुझ पर टूट पड़े। मैं अगर चाहता तो इन चारों का झटका एक साथ कर देता, मगर हुमायूं मिर्ज़ा के हाथ में सर्विस रिवॉल्वर था और ये मैं भी जानता था कि उसका निशाना बेहतरीन है। 1 मिनट से कम अरसे में उन्होंने मेरे कपड़े उतार लिए। कपड़े उतरने के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि बेलबास इंसान की सोच में कितना फ़र्क पड़ जाता है। वो इत्मीनान से बिल्कुल महरूम हो जाता है। मैं इस वक्त अपनी ही नज़रों में गिर गया था। फिर हुमायूं मिर्ज़ा के हुक्म पर उन्होंने मेरे दोनों हाथों में कड़े डाले और हाथों के बल मुझे छत से लटका दिया। मेरे पाँव ज़मीन से 1 फुट ऊपर थे और मैं फ़िज़ा में मुअल्लक़ होकर रह गया था। अब तुम लोग जाओ, हुमायूं मिर्ज़ा ने इन्हें हुक्म दिया। ज़रूरत पड़ी तो दोबारा बुला लूँगा। वो सब चले गए तो हुमायूं मिर्ज़ा आराम से कुर्सी पर बैठ गया और सिगार सुलगा लिया और शायद ये समझ रहा था कि जब मेरे वज़नी जिस्म का वज़न हाथों पर पड़ेगा तो मैं 10 ही मिनट में हलकान हो जाऊंगा। मगर उसे इल्म नहीं था कि मेरे बाजू नहीं फुलाद थे और मेरे जिस्म में खून नहीं, गोया तेज़ाब दौड़ रहा था।
اس وقت تو میری یہی کیفیت تھی. میرا دل چاہ رہا تھا کہ اس حرامزادے ہمایوں مرزا کے ساتھ ہی بھی یہی سلوک کروں تاکہ اسے احساس ہو کہ انسانیت کی تذلیل کرنا کتنا بڑا پاپ ہے. مگر تھا تو وہ بھی پولیس والا، اور پولیس والا پاکستان کا ہو یا بھارت کا، سوائے چاند دیکھ کے وہ محض پولیس والا ہوتا ہے. اسے بھلا انسانیت سے کیا سروکار. جب ہمایوں مرزا کا سگار آدھا ہو گیا تو وہ اطمینان سے اٹھا اور آبنوسی اور بھاری بھرکم ڈنڈا اٹھا لیا. تو تمہارا تعلق کسی بھی گینگ سے نہیں ہے؟ اس نے ڈپٹ کر پوچھا. میں نے پہلے بھی بتایا ہے اور اب بھی بتا رہا ہوں، میرا تعلق کسی بھی گینگ سے نہ کبھی تھا، نہ ہے، نہ مستقبل میں. حرامزادے، اس نے میرا جملہ کاٹ دیا اور میرے پیٹ میں وہ ٹھوس ڈنڈا اتنی زور سے مارا کہ فوری طور پر میں سانس لینا بھول گیا. میری جگہ کوئی عام آدمی ہوتا تو اس ایک ڈنڈے میں اس کا کام تمام ہو جاتا. پھر تو گویا اس پر جنون سواری ہو گیا اور وہ مجھے جانوروں کی طرح مارنے لگا. میرے پیر ابھی تک آزاد تھے. جب پانی سر سے اونچا ہو گیا تو میں نے اپنے پیر استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا، مگر اس سے پہلے میں نے اسے وارننگ دینا مناسب سمجھا. مسٹر مرزا، میں نے نئیف اور لہجے میں کہا، مجھ پر یوں تشدد کرنے کا کوئی حق نہیں ہے، اور مرد ہو تو پھر مردوں کی طرح مقابلہ کرو. باندھ کر تو کوئی بچہ بھی کسی کی پٹائی کر سکتا ہے. تو کیا سمجھتا ہے کمینے؟ ہمایوں مرزا نے ہنس کر کہا، میں نے تیری فائل دیکھی ہے، تو مارشل آرٹ کا ماہر ہے. مارشل آرٹ کا ماہر تو میں بھی ہوں، مگر اس وقت تیرے چڑھائے میں نہیں آؤں گا. مجھے سیدھی طرح بتا دے کہ تیرا تعلق کس انٹرنیشنل گینگ سے ہے. اس نے میرے سر، ہاتھوں، کمر اور سینے کو لہولہان کر دیا تھا اور سر سے بہنے والا خون آنکھوں پر آ گیا تھا. اس لیے ہمایوں مرزا مجھے نظر نہیں آ رہا تھا، مگر اس کی نفرت بھری آواز سنائی دے رہی تھی. میں نے حجت تمام کرنے کو کہا، آپ مجھ پر ہاتھ مت اٹھانا ہمایوں مرزا، ورنہ اس نے پوری قوت سے میرے منہ پر گھونسا مارنا چاہا تو خود نہ جانے کیسے ڈس بیلنس ہو گیا اور اس کا گھونسا میرے چہرے کی بجائے دائیں شانے پر پڑا. مجھے اب اس کا عکس دھندلا نظر آ رہا تھا. میں نے اچانک کھیل ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا. میں مرزا جو ہی آگے آیا، میں نے اپنے جسم کو ہاتھوں پر بیلنس کیا اور اس کی کمر میں ٹانگوں سے کینچی ڈال دی. اس نے بہت ہاتھ پاؤں مارے، مگر اب میں اسے چھوڑنے کو تیار نہیں تھا. میں نے 2 ہی جھٹکوں میں کڑوں میں لگی ہوئی زنجیریں توڑ ڈالی. پھر میں نے ہاتھوں میں وہ کڑے بھی نکال پھینکے. زنجیریں ٹوٹنے کی وجہ سے میں زمین پر گر گیا تھا، مگر میں نے ہمایوں مرزا کو نہیں چھوڑا تھا. وہ چاہتا تو آواز دے کر اپنے آدمیوں کو بلا سکتا تھا، مگر وہ تو حیرت سے مجھے زنجیریں توڑتے دیکھ رہا تھا. آزاد ہونے کے بعد میں نے چپٹ کر کمرے کا دروازہ اندر سے بولٹ کیا. اس وقت میں یہ بھول گیا تھا کہ ہمایوں مرزا مسلح بھی ہے. اس نے اچانک اپنا سروس ریوالور نکال لیا تھا اور فائر کرنے ہی والا تھا کہ میں نے نزدیک ہی رکھی ہوئی ایک بالٹی اس پر اچھال دی. بالٹی سے اسے چوٹ تو نہیں لگی، مگر وہ وقتی طور پر بکھلا گیا. میرے لیے اتنی ہی مہلت کافی تھی. میں نے چھلانگ مار کے اسے دبوچ لیا. تو بھی مارشل آرٹ کا ماہر ہے نا؟ میں نے اس کی دونوں کلائیاں پکڑ کے کہا. چل پھر کر مجھ سے مقابلہ. تم آگ سے کہہ رہے ہو کامران؟ ہمایوں مرزا سخت لہجے بولا. آگ سے تو میں بچپن سے کھیلتا آیا ہوں، مگر میری فکر چھوڑو. اصل میں تو آگ سے اب تم کھیلو گے، جب یہی اشر میں تمہارا کروں گا. میں نے اپنی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا. تمہیں بھی اندازہ ہو کہ بے لباس ہونے کے بعد آدمی اپنی نظروں میں کتنا ذلیل ہو جاتا ہے. ساتھ ہی میں نے اس کے چہرے پر ہلکا سا ایک تھپڑ بھی مارا. میں نہیں چاہتا تھا کہ میرا زوردار تھپڑ کھا کر وہ بے ہوش ہو جائے. ایک ہلکا تھپڑ ہی اتنا زوردار تھا کہ اس کے منہ سے خون بہہ نکلا، مگر تھا وہ بھی مرد کا بچہ. اس وقت بھی اس نے اپنے کسی آدمی کو آواز نہیں دی. اس کا ریوالور والا ہاتھ ابھی تک میری آہنی گرفت میں تھا. میں نے دوسرے ہاتھ سے اس کا ریوالور چھین لیا اور زہریلے لہجے میں بولا، اپنے کپڑے اتار دو. میرے جیتے جی تو یہ ممکن نہیں، اس نے پر اعتماد لہجے میں کہا. اور مجھے مردہ لوگوں کے کپڑے چرانے کا کوئی شوق نہیں. میرا تعلق پولیس سے نہیں ہے کہ میں مردوں کا مال کھاتا پھروں. میں نے طنزیہ لہجے میں کہا. ریوالور بائیں ہاتھ میں پکڑ کر دائیں ہاتھ سے اس کی گردن دبوچ لی. ہمایوں مرزا نتائج کی پرواہ کیے بغیر مجھ سے لپٹ گیا، یا پھر اسے یقین تھا کہ میں اس بڑے تھانے میں فائر کرنے کی حماقت نہیں کروں گا. وہ پولیس کمشنر تھا اور انسانی نفسیات سے بھی اچھی طرح واقف تھا.
मेरी गुफ्तगू से उसने अंदाज़ा लगा लिया था कि मैं फ़िलहाल उसकी जान लेने का इरादा नहीं रखता। मैंने फुर्ती से रिवाल्वर कमरे के दूसरे कोने में फेंक दिया ताकि वो हुमायूं मिर्ज़ा के हाथ न लग जाए। इस दौरान मैं उसका गौसा मेरे सर पर पड़ चुका था। मुझे ऐसे लगा जैसे किसी ने मेरे सर पर वज़नी हथौड़ा दे मारा हो। लम्हे भर को मेरा सर चकरा गया। मुझे हैरत भी हो रही थी कि अमूमन पुलिस कमिश्नर IG रैंक के लोग इस किस्म की जिस्मानी मुशक्क़त के आदी नहीं होते, मगर हुमायूं मिर्ज़ा शायद पाबंदी से एक्सरसाइज करता था। बाकी वो मार्शल आर्ट का भी माहिर लग रहा था, क्योंकि सर पर पंच मारते ही उसने राउंड किक मारने की कोशिश की थी, जिसे मैं बचा गया। दूसरे पुलिस कमिश्नर के मुकाबले में हुमायूं मिर्ज़ा कम उम्र भी था और ज़हीन भी। सबसे बड़ी और अहम बात यह थी कि वो अल्फाज का धनी था। उसने अब तक मदद के लिए अपने किसी आदमी को आवाज़ नहीं दी थी, वरना वो चाहता तो अभी वहाँ उसके मतहतों की भीड़ लग जाती। मैंने सिर्फ दरवाज़ा ही तो बोल्ट किया था, उसे तो कोई भारी तनोतोश का आदमी एक धक्के से भी तोड़ सकता था। मैंने उसके 2-3 बहुत कारी वार बचाए। फिर जब ज़रा मेरे सर का चक्कर ख़त्म हुआ तो मैंने उससे कहा, अपनी हड्डी पसली तड़वाए बगैर मेरी बात मान लो कमिश्नर साहब, वरना कई महीनों तक बिस्तर पर एड़ियाँ रगड़ोगे। यू बास्टर्ड। उसने उछल कर फ्लाइंग किक मारने की कोशिश की।